बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नगाह इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही ताहा वही यासीन। खातमुल नबीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आज वलादत बसादत मुबारक दिन है, जो कि पूरी दुनिया में बड़े जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। नाचीज़ मोहम्मद नुमान नईम एडवोकेट हाई कोर्ट और मेरे हमरा सीनियर एडवोकेट ऑफ हाई कोर्ट, चेयरमैन पावर ग्रुप ऑफ लॉयर मोहम्मद रज़ा एडवोकेट साहब मौजूद हैं। हम इनके भी मशकूर हैं। आज इन्होंने बड़ा कीमती टाइम हमारे साथ सफ़र में गुजार रहे हैं। आज की इस मुबारक दिन पर हमारा ये जो सफ़र है वो लाहौर की एक बड़ी ही मशहूर जगह, मशहूर इलाका कानानो से ये आगाज़ हुआ। और कानानो की तारीख़ में ये है कि हमारे कानानो को 84 गांव लगते हैं। आज का जो दिन था, इस हवाले से कानानो में 50 साल पुराना मरकज़ी जुलूस निकाला जाता है, जिसमें लगभग 300 से ज़ायद मसाजिद के उलमा मशाइख, उनकी सदारत करने वाले जितने भी लोग हैं वो शामिल होते हैं। खाने की तारीख़ के तमाम लोग भी मौजूद होते हैं। बड़ा डिसिप्लिन और बड़ा एक मुनज़्ज़म तरीके से ये जुलूस निकाला जाता है बाद नमाज जुमा। और जनाब मोहम्मद रज़ा एडवोकेट साहब की जो इसमें ड्यूटी लगी थी वो ये थी कि पीछे जो एक हफ़्ता पहले तमाम मसाजिद के जो लीडर्स थे, उनकी मीटिंग में जनाब मोहम्मद रज़ा साहब को जो था वो ज़िम्मेदारी सौंपी गई कि जितने भी रोड क्लियरेंस के मामलात हैं, और एक दफ़ा उनकी नज़र सानी जनाब ने करनी है, तो हम बखूबी उस ज़िम्मेदारी को निभाते हुए तकरीबन 1 बजे हम वहाँ से रोड से निकले हैं कानानो से, और कानानो से लेकर पुराने काने तक सारा रोड का मोहम्मद रज़ा साहब ने बखूबी खुद जायज़ा लिया। और जायज़ा लेने के बाद जनाब हमारे मोहतरम, हमारे दिलों की धड़कन, काने की शान आन मौलाना नदीम जिलानी साहब को इत्तला दी कि जनाब तमाम इंतज़ामात पूरे हैं, जालूस को शान शौक़त से रवाना किया जाए। तो जनाब रज़ा एडवोकेट साहब के हम इस बात के भी मशकूर हैं कि आपकी जो है ये मेहरबानी से और आपकी इजाज़त से जो है ये जुलूस को वहाँ से रवाना किया गया। रवाना करने के बाद फिर जनाब ने ललियानी वाले जुलूस की भी निगरानी की, देखा, इंतज़ामात को बाखूबी अंदाज़ा लिया, चेक किया, और सिक्योरिटी के मामलात को भी जाके SHO से स्पेशल हमने मुलाकात की। तो इस मामले में भी हम जनाब के शुक्रगुज़ार हैं। और उसके बाद अभी हम वहाँ से जुलूस से फ्री होकर हमारे बड़े ही सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट साबका चेयरमैन पावर मेंबर पंजाब बार जनाब चौधरी अमजद इकबाल खान साहब की तरफ हम अब सफ़र कर रहे हैं। उनका घर जो है काने से तकरीबन 1.5 घंटे की मुसाफत पर देपालपुर की तरफ नरमल गांव है, वहां पर मौजूद है। हम चौधरी साहब के भी मशकूर हैं कि उन्होंने हमें खाने पे मदऊ किया, दावत दी। बड़े ही मोहब्बत करने वाले, बड़े ही प्यार करने वाले और सीनियर वकील हैं। उनकी शफ़क़त, उन्होंने आज के दिन हमें कीमती टाइम से नवाजा। और सीनियर रज़ा एडवोकेट साहब के बड़े ही दरीना दोस्त हैं। जो रज़ा साहब की जो शख्सियत है, इनमें एक मखनातीसी जो है वो क़ुव्वत है,
جس سے بھی ملتے ہیں اس کو اپنے ساتھ اکٹھا کرتے جاتے ہیں. تو یہ ان کی جو شخصیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے اور ان کی جو ذاتی سوچ ہے، جو مثبت سوچ ہے، اس میں ان کا بڑا رول ہے کہ تمام دوستوں کو اکٹھے لے کر چلتے ہیں اختلافات کے باوجود. اور یہ جو ہنر ہے یہ بڑے ہی کم لوگوں میں پایا جاتا ہے کہ آج کے اس گہما گہمی کے دور میں تمام دوستوں کو اکٹھے لے کر چلنا اور بڑے ہی پیار اور محبت سے لے کر چلنا. میں جناب رضا ایڈوکیٹ صاحب سے التماس کروں گا کہ 1-2 منٹ میں آج کے موقع کے حوالے سے جناب ذرا کچھ ارشاد کیجیے. تمام دوستوں کو، پورے عالم اسلام کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارک ہو. یہ ایک بڑا اہم موقع ہے. آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ تخلیق کائنات ہے، تو ہمارے لیے یہ دن بڑی اہمیت کا حامل ہے. تو ہم پورے ذوق و شوق سے، پوری عقیدت سے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن مناتے ہیں. ہمارے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے. دوسرا اس وقت میں شکر گزار ہوں، ہمارے محمد نعمان ایڈوکیٹ صاحب ینگ لیڈر ہیں، ہمارے یہ وکلا کے ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہیں، اور انہوں نے ٹائم دیا اور ٹائم نکالا. اور آج ہم خصوصی طور پہ وائس چیئرمین جو ہمارے امجد اقبال خان صاحب ہیں، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے، اور بہت پیار کرنے والے جی ہیں. انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا، کئی مرتبہ کہہ چکے تھے. آج ہم نے اسپیشل پروگرام بنایا کہ خوشی کا دن ہے اور اہم دن ہے. ہم انشاءاللہ آج نرمل ان کے گاؤں کی طرف جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ بھی، نعمان صاحب نے جیسے بتایا، آپ بھی اسی طرح ہمارے ساتھ ساتھ سفر کریں گے. اور نرمل گاؤں کی بھی ہم وہاں جا کے اب چوہی صاحب سے ملاقات کریں گے، آپ سے ضرور ملاقات کریں گے. ہم عرصہ تقریباً 20 سال سے چودھری امجد اقبال خان صاحب ایڈوکیٹ سپریم کورٹ صاحب سے میری اچھی دوستی ہے. اور میں نے دیکھا ہے کہ ان کا پتوں کی قصور اور لاہور سے اگر تقریباً پورے پنجاب میں جتنے لوگ ہیں جو وکالت کے پیشے سے منسلک ہیں، ان سے بڑا دل سے پیار کرتے ہیں. اس کی وجہ صرف یہی ہے. حضرت خواجہ ویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ میں نے سرداری کو خدمت خلق میں پایا. وہ وکلا کی اور وکلا کی فیملی کی ویلفیئر کرتے ہیں. انہیں جہاں بھی پتہ چلتا ہے کوئی وکیل کا معاملہ ہے، وہاں پہنچتے ہیں، اسے سولو کرتے ہیں. وہ وکلا کے دلوں کی دھڑکن ہے. میں سمجھتا ہوں انہوں نے جو اپنا وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل کا ٹنیور گزارا ہے، الحمدللہ ہمیں آنر ہے کہ انہوں نے ہمارے ووٹ کا حق ادا کیا. پنجاب بار میں ان کا جو ٹائم تھا، جو وقت تھا، بہت مثالی تھا، اور انہوں نے کوئی بھی آؤٹ آف وے اور لاسٹ سیٹ کی کوئی بات نہیں کی. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں ایک مرتبہ پھر کہ محمد نعمان ایڈوکیٹ صاحب نے مجھے موقع دیا کہ میں اپنا اظہار خیال کروں. جی بہت شکریہ. جی آپ سب سے بھی بڑی محبتوں کا آپ نے پیار دیا، ویڈیو کو دیکھا، سنا. اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کی عمر میں، صحت میں، کاروبار میں، رزق میں برکتیں عطا فرمائیں. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.